हसीब सोज का लिखा हुआ है, हमारे दोस्तों में कोई दुश्मन हो भी सकता है। ये अंग्रेजी दवाएं हैं, रिएक्शन हो भी सकता है। किसी माथे पे हरदम एक ही लेबल नहीं रहता। भिखारी चंद हफ्तों में महाजन हो भी सकता है। सियासत नकली नोटों की तरह धोखे से चलती है। जिसे राहबर समझते हो वो रहजन हो भी सकता है। कभी चश्मा हटाकर देख आंखों से तासुब का, तेरे दामन से उजला मेरा दामन हो भी सकता है। नाज़रीन, मैं हूं यासिर रशीद और आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान का मुआशी मंजरनामा दगरगूं सूरत हाल इख्तियार कर चुका है। ईद कुर्बान सर पे है, लेकिन लोगों की कुव्वत खरीद जवाब दे चुकी है। जबकि दूसरी तरफ पाकिस्तान का IMF से मुआहिदा खत्म होने में सिर्फ 3 दिन बाकी हैं। और आज सब हमारे वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ का चंद रोज में IMF की मैनेजिंग डायरेक्टर से चौथी बार राबिता हुआ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और MD IMF में राबिता आज सुबह हुआ, जिसमें वज़ीर आज़म ने मुआशी सूरत हाल की बेहतरी के अहदाफ मुश्तरका कोशिशों से हासिल करने के आज़म का इयादा किया। अब वो अहदाफ है क्या? 255 अरब रुपए के मजीद टैक्स लगाए गए। वो अहदाफ है क्या? शरह सूद में 100 बेसिस पॉइंट्स यानी 1% का इजाफा कर दिया गया। वज़ीर आज़म ने MD IMF से गुफ्तगू करते हुए कहा कि IMF प्रोग्राम के निकात पर हम आगे 1-2 दिन में IMF के फैसले की शक्ल इख्तियार कर जाएगी। ये दुनिया की नज़ीर में भी नहीं देखने को मिलता कि कोई वज़ीर आज़म MD IMF से बातचीत करे। वज़ीर ख़जाना अमूमी तौर पर बातचीत करते हैं, लेकिन हमारे वज़ीर आज़म कर रहे हैं। IMF के मैनेजिंग डायरेक्टर ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के कायदाना अज़्म को सराहते हुए कहा कि पाकिस्तान की मुआशी सूरत हाल की बेहतरी चाहते हैं। ये वो खबरें हैं जो शह सुर्खियों की जीनत है। ये वाज़ेह है कि पाकिस्तान और IMF का मुआहिदा 30 जून को ख़त्म हो रहा है। पाकिस्तान आलमी मालियाती फंड यानी IMF के साथ स्टाफ लेवल मुआहिदे के लिए पुरुमीद है। और ज़राए ये बताते हैं कि पाकिस्तान ने 6 अरब डॉलर की बैरूनी फाइनेंसिंग पर IMF से नरमी की दरख्वास्त की है और नरमी के एवज मजीद टैक्स लगाने की शर्त रखी गई। अब वो मजीद जब आपने टैक्स लगाने हैं, लोगों की बाइंग पावर कम होती जा रही है, खते गुर्बत से नीचे जिंदगी गुजारने वालों की तादाद में इजाफा होता जा रहा है, आप शरह सूद में भी इजाफा कर रहे हैं, तो बेहतर हालात किस तरह होंगे? वज़ीर आज़म ने लंदन में होने वाली माहौलियाती कॉन्फ्रेंस में IMF की MD से मुलाकात की, जिसके बाद पाकिस्तान और IMF के माबैन जल्द मुआहिदे की खबरें सामने आईं। इस हवाले से ज़रा ये बताते हैं कि पाकिस्तान और IMF के दरमियान नवी जायजे और प्रोग्राम की बहाली की राह में रुकावटें दूर हो चुकी हैं। तो पहले ही आपने जो कुछ करना था वो सोच समझ के करते हैं। यहाँ पे डे बाय डे पॉलिसी इख्तियार की जाती है, डंग टपाऊ पॉलिसी आप चलाते हैं और मुस्तहकम पॉलिसी के लिए आपको देर पा फैसले करना पड़ते हैं और फिर उस पर खड़े भी होना पड़ता है। स्टेट बैंक की जानिब से जारी जो एलामिया, उसमें कहा गया कि मॉनिटरी पॉलिसी कमेटी का हंगामी इजलास कल मुनक्किद किया गया, जिसमें यह बात सामने आई कि गुज़श्ता इजलास से अब तक मुल्क में महंगाई में इजाफे के खतरात में इजाफा हुआ है, जिसके सद्देबाब के लिए शरह सूद में 1% इजाफा करने का फैसला किया गया। दुनिया भर में ये अभी मॉडल अपनाया जा रहा है कि महंगाई को कम करने के लिए शरह सूद को बढ़ा देते हैं, लेकिन कहीं भी ये काबिल अमल नहीं रहा। मॉनिटरी पॉलिसी कमेटी के मुताबिक ये खतरात मालियाती और बैरूनी सेक्टर्स में इस्लाहाती इकदाम के नफाज की वजह से हैं, जो IMF के जारी प्रोग्राम की तकमील के लिए जरूरी है। अब स्टेट बैंक का जो एलामिया जारी हुआ है, उसमें कहा गया कि 16 जून को शरह सूद बरकरार रखने का फैसला उस वक्त दुरुस्त था, लेकिन फिर बाद में विफाकी बजट में टैक्सेस, ड्यूटीज और लेवीज बढ़ाने का असर महंगाई के मंजरनामे को खराब कर रहा था। दूसरी जानिब दरामदी कंट्रोल्स खत्म करने से मुल्क के बैरूनी खातों पे असर पड़ेगा। रुपए की कुव्वत खरीद से भी महंगाई बढ़ जाएगी। मॉनिटरी पॉलिसी कमेटी समझती है कि IMF मुआहिदे की ये अहम शराइत हैं। मॉनिटरी पॉलिसी कमेटी का मुद्दत में दरमियाने वक्त के ऊपर महंगाई बढ़ने की रफ्तार को 5 से 7% तक लाने का हदफ है, जबकि हकीकी शरह सूद के अहदाफ की मुनासबत से मुस्बत रखने की हिकमत अमली भी ज़ेर गौर है इस वक्त। लेकिन आप दरामदात पे पाबंदी जब आपने लगा के रखी, तो आपको यह देखना चाहिए था कि दरामदात में कितने सेक्टर्स ऐसे हैं जो एक्सपोर्टर्स में दरामद के ऊपर इन्हिसार करते हैं। महंगाई तवक्कुआत काबू में रखने की हिकमत अमली भी है और कमेटी हालात की मुनासबत से इकदाम करती रहेगी और 22% शरह सूद 27 जून से रुपया उधार लेने का सूद होगा। बैरून मुल्क से रकूम बैंकिंग चैनल के जरिए भेजने की शर्त आयद की गई थी, तो उसके ऊपर IMF ने इस MNST स्कीम पे एतराज उठाया था। जरा ये बताते हैं कि MNST स्कीम का मकसद मुल्क के अंदर डॉलर की किल्लत पर काबू पाना था और इसके अलावा 2000 सीसी से जो बड़ी लग्जरी गाड़ियां हैं उन पर टैक्स में इजाफे की तजवीज़ दी गई थी, जबकि जो खाद की फरोख्त है उस पर 3 रुपए
फी किलो फेडरल एक्साइज ड्यूटी आयद है। पाकिस्तान और IMF के दरमियान नवी जायजे और प्रोग्राम की बहाली में रुकावटें जो हैं वो किसी हद तक दूर होती दिखाई तो दे रही हैं, लेकिन पाकिस्तान का मुआशी मंजरनामा किस हद तक बेहतरी की जानिब गामजन होगा? कब तक हम IMF के ऊपर इन्हिसार करते रहेंगे? कब तक हम इदारा जाती पॉलिसियां तरतीब देंगे और फिर उनको तर्क कर दिया जाएगा? निज़ाम इंसाफ का इस वक्त माहौल यह है कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर अता बंदयाल की सरबराही में 6 रुकनी लार्जर बेंच समाअत कर रहा है। जस्टिस एजाजुल एहसन, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस याहिया अफरीदी, जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी और जस्टिस आयशा मलिक बेंच का हिस्सा थे। आज जब समाअत का आगाज हुआ तो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर आबिद जुबैरी जो हैं वो रोस्टम पे सबसे पहले आए। उन्होंने कहा कि हमने सिविलियन के फौजी अदालतों में ट्रायल के मामले पर दरखास्त दायर की है। चीफ जस्टिस का कहना था कि हमें खुशी है कि सुप्रीम कोर्ट बार की जानिब से भी दरखास्त आई है, अच्छे दलाइल को वेलकम करेंगे। ये मैं क्यों रोजाना की बुनियाद पे कानूनी नुक्ता नजर आपके सामने रखता हूं? इसलिए कि हमारा सियासी, मुआशी और कानूनी निज़ाम जो है उसको सबूताज करने की कोशिश की गई है। ये अगर बेहतर नहीं होगा तो पाकिस्तान का मंजरनामा बेहतर नहीं हो सकता। किसी एक स्टेक होल्डर को आप बेहतर करने की कोशिश करेंगे, कुछ नहीं होगा। चेयरमैन PTI के वकील अजीज भंडारी जो हैं उन्होंने आज गुज़श्ता रोज ISPR की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस जो की गई थी उसमें ISPR ने 102 अफराद के ट्रायल की बात की। तो उन्होंने कहा कि अटॉर्नी जनरल और DG ISPR के मुतजाद बयानात हैं, क्योंकि अटॉर्नी जनरल ने कल कहा था कि किसी का ट्रायल नहीं चल रहा, DG ISPR ने आके कह दिया कि 102 अफराद के ट्रायल चल रहे हैं। अटॉर्नी जनरल का कहना था कि मैं आज भी अपने बयान पे कायम हूं, अदालत में वजारत दिफा के नुमाइंदे मौजूद हैं, वो बेहतर सूरत हाल बता सकते हैं। यानी अटॉर्नी जनरल DG ISPR के उलट मौक़िफ़ जो है वो उधर अदालत के अंदर पेश कर रहे हैं। चीफ जस्टिस ने कहा कि हमें अटॉर्नी जनरल के बयान के ऊपर यकीन है, जंगी हालात ना हो तो सिविलियंस जो हैं उनके फौजी अदालतों में ट्रायल के लिए आईनी तरमीम दरकार है। तो सुप्रीम कोर्ट में सिविलियन के जो फौजी अदालतों में ट्रायल के खिलाफ दायर दरखास्तों पर समाअत के दौरान चीफ जस्टिस ने तो बात की, लेकिन उसके साथ साथ जस्टिस मुनीब अख्तर बोले। उन्होंने कहा कि सिविलियन का आर्मी एक्ट के तहत ट्रायल जंगी हालात में हो सकता है, लेकिन अगर जंगी हालात ना हो तो सिविलियंस के फौजी अदालतों में ट्रायल के लिए आईनी तरमीम दरकार है। ये एक नया पेंडोरा बॉक्स खुला है कि अगर उनके आपने ट्रायल्स करने हैं तो फिर आपको आईनी तरमीम करना पड़ेगी, उसके लिए पार्लियामेंट का फॉर्म पहले इस्तेमाल करना पड़ेगा। चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर अता बंदयाल की सरबराही में ये 6 रुकनी बेंच जो केस की समाअत कर रहा था, इसने समाअत के दौरान बहुत से सवालात किए हैं। सवालात आबिद जुबैरी साहब से भी किए गए, सवालात दीगर लोगों से भी किए गए, भिंडर साहब से भी बहुत से सवालात किए गए हैं। लेकिन इस पूरे मंजरनामे में अगर आप देखें कि पाकिस्तान को इस नहज तक पहुंचाया किसने? हम ये तो कहते हैं कि फौजी अदालतों के अंदर ट्रायल नहीं होने चाहिए, हम ये क्यों कहते हैं कि फौजी अदालतों में ट्रायल लेके जाएं? ये भी तो एक सवाल है ना। क्या यही लगता है कि इन सब को सजा देना मकसूद है, या ये लगता है कि इनका वहां पे फ्री ट्रायल करवाना मकसूद है? क्योंकि बहुत से लोग ये राय रखते हैं कि पाकिस्तान का निज़ाम इंसाफ का जो तफ्तीशी निज़ाम है वो बहुत हद तक अपने अंदर लूप होल्स रखता है। उस लूप होल्स की वजह से ये सारी बातें हुई कि एक तो ट्रेंड सेट करना चाहिए कि इनको लेके जाएं वहां पे, और वहां पे जो फैसला हो वो सादिर करना चाहिए। लेकिन मंजरनामे में कुछ चीजें ऐसी आ चुकी हैं कि मुतजाद बयानात जब आते हैं तो उन मुतजाद बयानात के बाद कोई चीज खुल के मंजर आम पे नहीं आ रही। यानी एक तरफ DG ISPR कह गए तो दूसरी तरफ अटॉर्नी जनरल जो है वो अपना मौक़िफ़ पेश कर रहे हैं। तो इस पूरे मंजरनामे के अंदर इसको सियासी तौर पे बनाने की कोशिश किस तरफ से की गई है? बैनुल अक़वामी सतह के ऊपर जो तासुर एक डेवलप हो रहा है वो किस वजह से हो रहा है? IMF के साथ हमारी डील नहीं हो रही तो उनमें क्या ये भी वजूहात हैं? पाकिस्तान का ये जो इस वक्त सियासी मंजरनामा, मुआशी अदम इस्तेहकाम का मंजरनामा हमें देखने को मिलता है, तो इसके पीछे गारंटी कौन मांगता है, किससे मांगता है? वो पाकिस्तान के अंदर हुकूमत किस तरह की चाहते हैं? क्या अबूरी हुकूमत के साथ वो बैठ के बातचीत कर लेंगे? आज अटॉर्नी जनरल ने कहा कि मैं अपने बयान पे कायम हूं। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने कहा कि हमें अटॉर्नी जनरल के बयान पे यकीन है। तो उधर चेयरमैन PTI के वकील अजीज भंडारी ने कहा कि मेरा मौक़िफ़ फिर से वही है जो बार बार मैं दोहरा रहा हूं, पहली समाअत में भी दोहराया था, उसके बाद भी दोहरा रहा हूं कि सिविलियन का फौजी अदालतों में ट्रायल नहीं हो सकता। फौजियों के ट्रायल और अदालत के इख्तियारात से मुतल्लिक मैं बात नहीं करता। क्या कोई जुर्म आर्मी एक्ट के अंदर आ सकता है या नहीं, ये एक अलग सवाल है। देखना यह होगा कि अफवाज से मुतल्लिक जुराइम पर मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल हो सकता है या नहीं हो सकता। अब ये वो मुद्दा है कि जिसके ऊपर बात हो रही है। ये नहीं हो रही कि इन्होंने जुर्म किया ही नहीं है,
یہ ہو رہی ہے کہ انہوں نے جرم کیا ہے تو دوسری عدالتوں کے اندر بات کریں. جسٹس اعجاز الاحسن صاحب نے کہا کہ ججز کی تقرری کا آرٹیکل 175(3) 1986 میں آیا تھا. جن عدالتی نظائر کی بات آپ کر رہے ہیں ان کے مقابلے میں اب حالات و واقعات یکسر مختلف ہیں. جسٹس منیب اختر بولے کہ ایسا کیا ہے جس کا تحفظ آئین فوجی افسران کو نہیں دیتا لیکن باقی شہریوں کو حاصل ہے. یہ ایک اہم نقطہ ہے. اب اس پہ ہمیں سوچنا ہے, کلی طور پہ سوچنا ہے. عزیز بھنڈاری صاحب نے کہا کہ فوجی جوانوں اور افسران پر آئین میں درج بنیادی حقوق لاگو نہیں ہوتے. میرے دلائل صرف اور سیولین کے ملٹری ٹرائل کے خلاف ہوں گے. فوجیوں کے خلاف ٹرائل کے معاملے سے میرا کوئی لینا دینا نہیں ہے. پارلیمنٹ آئینی ترمیم کے بغیر فوجی عدالتوں میں سیولین ٹرائل کی اجازت نہیں دے سکتی. 21ویں آئینی ترمیم میں اصول کو طے کر دیا گیا کہ سیولین کے ٹرائل کے لیے آئینی ترمیم درکار ہے. جسٹس عائشہ ملک بولی کہ اگر اندرونی تعلق کا پہلو ہو تو کیا تب بھی سیولین کا فوجی عدالتوں میں ٹرائل نہیں ہو سکتا؟ جسٹس اعجاز الاحسن نے کہا کہ اندرونی تعلق کے بارے میں جنگ اور دفاع کو خطرات جیسے اصول 21ویں ترمیم کیس کے فیصلے میں طے شدہ. جسٹس یحییٰ افریدی بھی آج بولے. انہوں نے کہا کہ آئی ایس پی آر کی گزشتہ روز کی جو پریس کانفرنس ہے اس کے بعد صورتحال بالکل واضح ہے کہ کیا سیولین کا افواج سے اندرونی تعلق جوڑا جا رہا ہے. کیونکہ جو آرمی ایکٹ 2D ہے اس میں یہ ہے کہ اگر عوام اور آرمی کے اندر موجود لوگوں کا نیکسس ثابت ہو جائے تو پھر ٹرائل ہو سکتا ہے. اب اس نیکسس کو ثابت کرنے کی ضرورت ہے. اٹارنی جنرل منصور عثمان نے سپریم کورٹ میں سیولین کے فوجی عدالتوں میں ٹرائل شروع ہونے کی وضاحت کرتے ہوئے کہا کہ اس وقت کیس سیولین کے ٹرائل کا نہیں چل رہا. فوجی عدالتوں میں ابھی جو کارروائی چل رہی ہے وہ فوج کے اندر سے معاونت کے الزام کیے. جسٹس عائشہ ملک نے کہا کہ ایف بی ایل ای کیس کے مطابق سیولین کا فوجی عدالت میں ٹرائل ہو سکتا ہے. عدالتی نظیروں کے مطابق اگر سیولین کے افواج میں اندرونی تعلقات قائم ہوں, اس کے اوپر کل بہت سے لوگوں, راجہ عامر عباس صاحب بھی یہ رائے رکھ رہے تھے کہ تب فوجی عدالتوں میں ٹرائل ہو سکتا ہے. کون طے کرتا ہے کہ سیولین کے اندرونی تعلقات ہیں, لہٰذا ٹرائل فوجی عدالتوں میں ہوگا؟ یہ ایک اور سوال انہوں نے وہاں پہ کھڑا کر دیا. جسٹس منیب اختر نے کہا کہ ایف پی ایل ای کیس کے مطابق سیولین کا آرمی ایکٹ کے تحت ٹرائل جنگی حالات میں ہوتا ہے. جنگی حالات نہ ہوں تو سیولین کے فوجی عدالتوں میں ٹرائل کے لیے آئینی ترمیم درکار ہے. اب آپ یہ دیکھیے کہ 3 ججز ایک قسم کے ہی بیانات دے چکے ہیں. جسٹس یحییٰ افریدی نے کہا کہ اٹارنی جنرل ملزمان کی حوالگی سے متعلق بتائیں کہ کون سا قانون استعمال کیا جا رہا ہے کہ آپ ان عدالتوں سے نکال کے آرمی کی عدالتوں میں وہ ملزمان کو حوالے کر رہے ہیں. اس پر اٹارنی جنرل نے بتایا کہ ملزمان کی حوالگی سے متعلق 2D1 کا استعمال کیا جا رہا ہے. یہ 2D1 وہی ہے جہاں پہ نیکسس کو ثابت کرنے کے بعد ٹرائل ہو سکتے ہیں. چیف جسٹس کا کہنا تھا کہ دلچسپ بات یہ ہے کہ ہمارے پاس آفیشیل سیکرٹ ایکٹ ہی دستیاب نہیں, ہوا میں باتیں کی جا رہی ہیں. 2D1 کے تحت کون سے جرائم آتے ہیں, عدالت کو بتایا جائے. جسٹس اعجاز الاحسن بولے کہ سیولین کے فوجی عدالت میں ٹرائل کی اجازت کے ثوابدیدی اختیار کا استعمال شفافیت سے ہونا چاہیے. اب یہاں پہ نقطہ نظر مختلف ہے, وہ شفافیت کے اوپر بات کر رہے ہیں. تو چیئرمین پی ٹی آئی کے وکیل نے کہا کہ سیولین کو بنیادی حقوق سے محروم نہیں کیا جا سکتا. عائشہ ملک صاحبہ نے کہا کہ آرمی ایکٹ کا سیکشن 2D تو کہتا ہے کہ یہ ان افراد پر لاگو ہوگا جو افواج سے نہیں ہیں. عزیز بھنڈاری صاحب نے کہا کہ آرمی ایکٹ کے سیکشن 2D کا اطلاق ان سیولینز پر بھی ہوتا ہے جو افواج کی کارروائی پر اثر انداز ہوں. جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی بولے کہ جب آرمی ایکٹ میں درج جرم ریکارڈ پر نہیں ہے تو پھر اینٹی ٹیررزم کورٹ جو ہے وہاں پہ حوالگی کی اجازت کیسے دے دی گئی؟ انہوں نے کیسے کہہ دیا کہ آپ ان کو لے جائیں اور آپ ان کا ٹرائل کر لیں؟ عزیز بھنڈاری صاحب نے کہا کہ آئین کا آرٹیکل 175(3) جوڈیشل طریقہ کار کی بات کرتا ہے اور آئین کے آرٹیکل 9 اور 10 جو ہیں وہ بنیادی حقوق کی بات کرتے ہیں. یہ تمام آرٹیکل بھلے الگ الگ ہو مگر آپس میں ان کا تعلق بنتا ہے. بنیادی حقوق کا تقاضا ہے کہ آرٹیکل 175(3) کے تحت تعینات جج ہی ٹرائل کو کنڈکٹ کرے. سیولین کا کورٹ مارشل ٹرائل عدالتی نظام سے متعلق اچھا تاثر نہیں چھوڑتا. کسی نے بھی خوشی کے ساتھ سیولین کے فوجی عدالتوں میں ٹرائل کی اجازت نہیں دی. جسٹس عائشہ ملک نے کہا کہ آرمی ایکٹ کے تحت ٹرائل کے لیے جرم آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت ہونا چاہیے. آفیشل سیکرٹ ایکٹ دکھائیں. عزیز بھنڈاری صاحب نے کہا کہ آفیشل آرمی ایکٹ کے مطابق کسی بھی ممنوع علاقے پر حملہ یا استعمال جس سے دشمن کو فائدہ ہو وہ جرم ہے. جسٹس عائشہ ملک نے کہا کہ ممنوع علاقہ تو وہ ہوتا ہے جہاں جنگی پلانز یا پھر جنگی تنصیبات ہوں.
تو چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا کہ آرمی افسران کا سب سے اہم مورال ہوتا ہے، آرمی افسران کا مورال ڈاؤن کرنے سے ان کا دشمن سے لڑنے کا جذبہ کم ہو جاتا ہے۔ آرمی افسران اپنے ہائی مورل گراؤنڈ کی وجہ سے ہی ملک کی خاطر قربانی کا جذبہ رکھتے ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں۔ مورال اب انسان تبھی تک زندہ رہتا ہے جب تک وہ زندہ رہنے کی تگ و دو کرتا رہے۔ اگر کسی آپ گرداب میں پھنس جائیں، آپ لہروں سے لڑتے رہیں، جب تک لڑتے رہیں تبھی بچیں گے، جب آپ ہمت ہار دیں تو ڈوب جائیں گے۔ عزیز بھنڈاری صاحب نے کہا کہ آرمی ایکٹ میں کچھ جرائم 2015 اور پھر 2017 میں شامل کیے گئے۔ احمد فراز کے فوج کے خلاف اشعار لکھنے پر کیس چلا تھا اور احمد فراز کے قریبی ساتھی سیف الدین سیف نے ان کا کیس لڑا تھا۔ احمد فراز کیس کے فیصلے میں بھی کہا گیا تھا کہ سیویلینز پر آرمی ایکٹ کا اطلاق نہیں ہوتا۔ 9 مئی کے واقعات کی FIR انسداد دہشت گردی کی دفعات کے تحت کاٹی گئی ہیں۔ یہ جرائم قابل ضمانت ہیں، آرمی ایکٹ میں نہیں آتے۔ اعتزاز احسن صاحب نے اپنی پٹیشن میں حبس بیجا کی بھی درخواست دائر کر رکھی ہے۔ جسٹس منیب نے کہا کہ کسی پر آرمی ایکٹ کے تحت چارج ہی نہیں تو فوج تحقیقات کیسے کر سکتی ہے؟ جب کوئی آرمی ایکٹ کے دائرے میں نہیں آتا تو اس کے خلاف کارروائی کیسے ہو سکتی ہے؟ چیف جسٹس صاحب بولے کہ سمجھ سے بالاتر بات ہے کہ جب کسی کے خلاف ثبوت نہیں ہے تو فوج گرفتار کیسے کر سکتی ہے؟ اس پر جسٹس منیب صاحب نے بھی کہا کہ ایک مجسٹریٹ بھی ملزم کے خلاف کارروائی نہیں کر سکتا جب تک پولیس رپورٹ نہ آئے، اس رپورٹ کے اندر شواہد نہ بیان کیے جائیں۔ جسٹس اعجاز الاحسن صاحب نے کہا کہ اب تک کے ریکارڈ کے مطابق تو گرفتار افراد کے خلاف کوئی چارج نہیں ہے۔ چارج بغیر کیسے کسی کو فوجی تحویل میں دینے کی بات کر سکتا ہے؟ فوجی تحویل میں نہیں رکھا جا سکتا۔ جسٹس منیب نے وکیل عزیز بھنڈاری سے مکالمہ کرتے ہوئے کہا کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ملٹری انصاف جو ہے وہ صرف فوجیوں کو مد نظر رکھ کر ہی ڈیزائن کیا گیا ہے۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ فوجی انصاف جو ہے وہ عام شہریوں کے لیے نہیں ہے۔ تو جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کے سوال پہ عزیز بھنڈاری صاحب نے جواب دیا کہ آرمی کا جو آفیشل سیکرٹ ایکٹ ہے اس کی سزا میں ضمانت ہو سکتی ہے۔ FIR میں تو آفیشل سیکرٹ ایکٹ کا ذکر ہی نہیں ہے۔ آرمی ایکٹ 1952 میں ترمیم سے تحفظ پاکستان ایکٹ ضم کر کے انسداد دہشت گردی کی دفعات شامل کی گئی تھی۔ تو اس معاملے کے اوپر بہت سے آج سوالات اٹھے ہیں۔ ایک طرف سے ججز صاحبان کی جانب سے بھی مدعے کو مزید بڑھایا گیا ہے کہ اس کو بتایا جائے کہ اس کی وضاحتیں کس طریقے سے کی جا سکتی ہیں، دوسری طرف سے وضاحتیں بھی پیش کی گئی ہیں، لیکن ان تمام تر وضاحتوں میں وہ ابہام جو کل پیدا ہوا تھا جس نے جنم لیا تھا اور آج صورتحال واضح ہوئی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ صورتحال یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ یہ معاملہ کلیئر ہوگا تو پاکستان میں سیاسی استحکام آئے گا۔ اس معاملے کے اوپر سیاست نہیں ہونی چاہیے۔ یہ ریاست کی بات ہے تو ریاستی پہلوؤں کو دیکھتے ہوئے چیزیں دیکھنے ہوں گی۔ اگر کسی کو فریم کرنے کی کوشش کی گئی، وہ چاہے آپ کسی ادارے کو فریم کرنے کی کوشش کریں یا چاہے کسی اور کو فریم کرنے کی کوشش کریں، آپ ایک گروپ کو فریم کرنے کی کوشش کر دیں یا پوری قوم کو فریم کرنے کی کوشش کریں یا معیشت کو فریم کرنے کی کوشش کریں، اس سے حالات بہتر نہیں ہوں گے۔ عقل و فہم کے مطابق فیصلے کرنا ہوں گے، اسی سے ہی ہم بہتری کا راستہ نکال سکتے ہیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔